अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सियासी प्लान और मैं हूं आपकी मेज़बान इरम सत्तार और रोज़ की तरह हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं यूनुस भाट साहब। नाज़रीन, आज हम बात करेंगे कि पुलिस डिपार्टमेंट में अभी तक जो है वो तब्दीलियां क्यों नहीं लाई गई हैं। आज का एक वाक़या है, ये वाक़या जो है फिरोज़वाला थाना फैक्ट्री एरिया में है। मतलब कोई एक दो रोज़ कबल का ये वाक़या पेश आया है कि एक नौजवान आता है अपनी FIR दर्ज करवाने के लिए, लेकिन वहाँ पर जो मौजूद मुंशी होता है वो उससे ये कहता है कि जी मेरी टांगे दबाओ, उसके बाद जो है मैं तुम्हारी दरख्वास्त जो FIR जो है वो मैं काटूंगा। मजबूरन जो है उसे टांगे दबाना पड़ती है और ये जो वीडियो है सोशल मीडिया पर वायरल हो जाती है। और इसी पर जो है हम आज बात करेंगे इस टॉपिक पे। यूनुस साहब, क्या कहेंगे आपके कि अजीब ही निराले मिजाज होते हैं इनके कि आप FIR के लिए लड़का गया है तो मुंशी की जानिब से ये कहा गया कि जी मेरी टांगे दबाओ, उसके बाद मैं FIR दर्ज करवाऊंगा। क्या कहेंगे आप? इरम, आम तौर पर ऐसा होता नहीं है। हम ये बड़े ठीक है, करप्शन की शिकायत होती है, पैसे के लेन देन, ये सारी चीजें अपनी जगह पे मौजूद हैं, हम कह सकते हैं। लेकिन ये एक बड़ा अनोखा वाकया है क्योंकि पुलिस स्टेशन में बैठकर सरेआम वो इस तरह नहीं किसी को भी कह सकते। कैमरा की जद में होते हैं, वो भी तमाम पुलिस स्टेशन में, खास तौर पर जो वहाँ ये हवालात है उसमें कैमरे लगाए गए हैं। तो यानी कि एक पब्लिक की जगह है, लोगों का आना जाना है। कोई भी साइल जब थाने आता है तो कोई इस तरह की जरूरत तो नहीं कर सकता इस तरह का। लेकिन हम इसको ये भी नहीं कह सकते कि वाकया पेश नहीं आया होगा। हो सकता है इस तरह का वाकया आया भी हो। अगर इस तरह का वाकया अफसर ने बाला तो दूर की बात है, SHO केले में भी आ जाए तो वो अपने मतहत को नहीं छोड़ता। लेकिन अब हम जब तक उससे बात नहीं करेंगे, जो हमारा मुकामी नामनगार है वो बताए हमें सूरत हाल क्या है, तो हमें ही बेहतर पता चल सकता है। उससे पहले हम पूछते कि ये क्या वाकया है। लेकिन अगर ये वाकया पेश आया तो इंतहाई अफसोसनाक है। ये तो हम कह सकते हैं कि कोई थाने आया होगा, उसे मुहर्रर ने या थाने के किसी मुलाजम ने पैसों का मुतालबा किया होगा, फिर हम आपकी कार्रवाई करेंगे, यहाँ तक तो बात मानी जा सकती है। लेकिन ये कहना कि किसी का थाने में आना और थाने के मुहर्रर का ये कहना कि जी आप मेरी टांगे दबाएं फिर मैं आपकी कार्रवाई करूंगा, तो अब थाने में डायरेक्ट मुहर्रर का वास्ता लोगों से नहीं पड़ता। पंजाब भर में तमाम पुलिस स्टेशन में एक फ्रंट डेस्क कैम किया गया है। फ्रंट डेस्क पे एक बकायदा अमला बैठा हुआ है। जो भी साइल बाहर से आता है उस साइल का वास्ता उस फ्रंट डेस्क से होना होता है। फ्रंट डेस्क का मकसद क्या है? वो लोग कंप्यूटर लेके वहां बैठे हैं और उस कंप्यूटर सिस्टम पर जो भी वो दरखास्त देता है उसको बाज़ाब्ता तौर पर बाकायदा अंदराज किया जाता है और उस पर अंदराज करने के बाद जिसे वो मार्क की जाती है वो कंप्यूटर वाला खुद ही लड़का फ्रंट डेस्क वाला मार्क कर देता है। जिस इलाके की होती है उससे पता होता है ये इलाके की बीट फलां थानेदार के पास है और उसका साथ नंबर भी लिख दिया जाता है ताकि साइल को कोई प्रॉब्लम ना हो। और एक रजिस्टर उसको जो कंप्यूटराइज स्लिप होती है उसके हवाले कर दी जाती है। हाँ, अच्छा यूनुस साहब, ये जो है ये सारा मामला क्या है और ये क्यों पेश आया है, इसी पर हम बात करते हैं। नुमाइंदा TV टुडे है मंसूर बेग से, जिन्होंने ये सारी स्टोरी जो है वो कवर की है। इस वक्त वो हमारे साथ टेलीफोन लाइन पर मौजूद भी हैं। बहुत शुक्रिया मंसूर साहब। क्या कहेंगे, ये क्या वाकया है? जी बिल्कुल ऐसा है कि मुहावरा एक बड़ा है कि जिसकी लाठी उसकी भैंस। यहाँ पर पुलिस एहलकारों के हाथों में लाठी है और ये बरसा भी उन लोगों पर रहे हैं जो इनके पास मदद लेने के लिए, हेल्प लेने के लिए भाग कर आते हैं कि हमारे ये मसाइल हैं। ये असद नामी लड़का जो जमाल टाउन में रहता है और जब ये एप्लीकेशन लेकर आया, जिस रूम में ये पहुंचा है इस रूम पर वायरलेस रूम है। जब 15 पर कॉल की जाती है तो सबसे पहले इसी कमरे में बैठा एक एहलकार उसकी कॉल को उठाता है और उठाकर जो मुतलका जो गाड़ी होती है, मोबाइल गाड़ी पुलिस की होती है, उन्हें इन्फॉर्म करता है कि फलां जगह पर ये लड़ाई झगड़ा हो रहा है। तो ये गाड़ी पुलिस एहलकार वहां पर चले जाते हैं। क्योंकि उसके बार बार कॉल करने पर जब वहां पर रिस्पॉन्स ना दिया गया तो वो इसी कमरे में सबसे पहले आया। इसी कमरे के अंदर जो मुंशी है जो इस थाने का वो मौजूद था, जिसे इसने एप्लीकेशन लिखने के लिए कहा कि मेरी ये फलां एप्लीकेशन हैं, जहां पर इसी कमरे के अंदर बैठकर साइल्स की एप्लीकेशन भी लिखी जाती हैं जो बाद में फ्रंट डेस्क पर जमा करवाने के लिए जाते हैं। तो अब उस पे जो कि उसके घर पे एक हंगामा था कि बाट लड़कों ने उसकी माँ और उसकी बहन को मारा था, तशद्दुद किया था, उसके कपड़े फाड़े थे। तो वो फरियाद लेकर यहाँ पर पहुंचा कि उसकी वालिदैन पर, उसके जो घर वाले उन पर तशद्दुद किया जा रहा है। तो पुलिस एहलकार मेरे साथ चले। तो जो मुंशी था उसका अंदाज ऐसा था कि हम थकावट से, क्योंकि यहाँ पर कुछ अर्से से एक मेला भी चल रहा था जिस पर इन तमाम पुलिस एहलकारों की ड्यूटियां तैनात की गई थी, मेरी थकावट की बिना पर हम वहां पर नहीं जा सकते हैं। तो उसने उसे दबाने की शर्त वहां पर रखी, जिस पर वो जो लड़का था वो फरियाद करता अपने मदद के लिए पुलिस एहलकार की वहां पर
टांगे दबाना शुरू कर दी, और जो पुलिस के शेर जवान थे जो बाकी उस कमरे में आते थे वो मुस्कुराते थे, और उस वीडियो में बाकायदा से वो बात भी आ रही है कि बहुत वजनी और बहुत भारी जो मुंशी है वो इस थाने के अंदर तैनात कर दिया गया है, क्योंकि यहाँ पर जितने भी SHO और पुलिस एहलकार तैनात किए गए हैं वो तमाम के तमाम सिफारशी हैं, और उनकी एक ये भी रीजन है कि कुछ अर्सा पहले भी 4 रोज पहले भी इनकी एक वीडियो वायरल की थी कि एक आदमी मोटरसाइकिल पे इनसे पकड़ा जाता है तो कागजात ना होने पर उसने इस मोटरसाइकिल को वापस लेकर जाने के लिए इसे जो मुहर्रर है थाने का उसे पैसे दिए, और वो वीडियो भी वायरल हुई। उस पर भी आज तक इंतजामिया ने आंखें बंद कर रखी हैं, और ये कमरा जो है मुंशियों के कमरे, इन कमरों के अंदर कोई CCTV कैमरे मौजूद नहीं होते हैं ताकि ये किसी को निगरानी कर सकें, जो इन्हें देखा जा सके, और ये अपने कमरों के अंदर बंद बैठे अपनी मनमानियां करते हैं। जो साइल इनके पास आता है उनसे पैसे बटोरते हैं, उनको अपनी नई नई शरायत खाने मंगवाते हैं, उनसे टांगे दबाते हैं, और यही वाकया इस नौजवान के साथ यहाँ पर पेश आया है। जी मंसूर साहब, जिस तरह आप बता रहे हैं ये तो फुटेज में भी देखा जा सकता है कि वाकई एक जो साहिल थाने पहुंचता है, अगर ये वाकई वही साहिल है तो ये तो वो उल्टा लेटा हुआ है जो वहाँ का जो भी एहलकार है और वो उसको वाकई दबा रहा है। इसकी तो हम तरदीद नहीं कर सकते, बड़ा अफसोसनाक वाकया है। अगर उसने उसकी मर्जी के खिलाफ ये सारा कुछ किया है तो ये ठीक नहीं है। अगर ये सरकारी ड्यूटी के दौरान इस तरह के वाकयात का पेश आना, इसको हम खुशआइंद करार नहीं दे सकते। अच्छा, आप हमें इस लड़के का नंबर प्रोवाइड कर दें, हम इससे बात भी करते हैं, अफसरान बाला से भी बात करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है, और इससे पर उसे आला अफसरान के साथ बात भी करनी चाहिए। अभी आपके सामने मैंने थोड़ी देर पहले DSP साहब से बात की है, लेकिन ये वाकया उनके इल्म में नहीं है। तो DSP साहब वहाँ के, हम उनकी शोहरत अच्छी है, हम उनको बदयंत नहीं कह सकते। DSP इमरान अब्बास चद्दर जो थाना फरोजवाला सर्कल का DSP है, वो काफ़ी जगह उस पर जो है काम जहाँ भी उसने किया है उसका काम हमेशा सराहा गया है, और उसकी शोहरत पे तो हम कोई ऐसी बात नहीं कर सकते कि उनका सर्कल इंचार्ज अच्छा नहीं है। अलबत्ता SHO का मुझे नहीं पता कि वहाँ SHO कौन है। इस तरह के वाकयात पर नोटिस लेना चाहिए। हम यही कहेंगे कि अगर DI साहब या SSP साहब, वहाँ के RPO डॉक्टर इनाम वही साहब बड़े ईमानदार अफसर हैं, अगर उन्हें पता चल गया तो मेरा नहीं ख्याल वो इन्हें छोड़ें, वो पर्चा भी दर्ज करवाएंगे और पर्चे के अलावा FIR के अलावा भी इसके खिलाफ कार्रवाई भी करेंगे। अच्छा यूनुस साहब, यहाँ पर जो है वो मंसूर ने ये भी बात की है कि कुछ रोज कबल भी एक मुहर्रिर की रिश्वत लेते हुए जो है वो वीडियो वायरल हुई थी। तो मंसूर आप ये बताइएगा कि क्या उस पर कोई नोटिस लिया गया था? हाँ जी, जब खबर नशर हुई थी तो उस पर नोटिस लिया गया था, उस पर DPO साहब ने उसे मुअत्तल किया गया था, लेकिन चूंकि फ्राई सर अंजाम देने पर आज जब दोबारा इसी थाने के अंदर ये इशू बनाया गया और जब चीजें सामने आई और इस पे मीडिया ने इसकी आवाज बनी कि ऐसा थानों के अंदर जहां पर अवाम के साथ मोहब्बत पैदा करनी है, इन्हें वो दर्ज देना है कि ये अवाम पुलिस से डरे ना, खौफ ना खाए, अपने मसाइल लेकर इनके लिए पास आए। लेकिन दोबारा इनके जो असल में वो तमाम के तमाम जो दावे थे वो खोखले नजर आए, और आज वो वीडियो फिर एक वायरल हुई। उस पर DPO साहब ने फौरी नोटिस लिया है, बल्कि कार्रवाई का हुक्म दिया गया है। कार्रवाई के अलावा जो मुलाजम रिश्वत लेता टेलीविजन के अंदर दिखाया जा रहा था उसे मुअत्तल कर दिया गया है। अच्छा मंसूर साहब, आप मेरा नंबर ले लें, आप मेरा नंबर लिखें 0300 जी सर 844 जी 6318। जी सर, ये आपके पास जो वीडियो है ये मुझे आप व्हाट्सएप करें, जो साइल है उसकी दरखास्त भी व्हाट्सएप करें। अगर साइल की दरखास्त आपके पास नहीं है तो उस साइल का नंबर मुझे व्हाट्सएप करें। मैं ये जो RPO हैं उनको भी भेजता हूँ, डॉक्टर इनाम वही साहब को कहते हैं कि ये देखें, और जो वहाँ के DPO आपके शेखपुरा के SN सैफुल्ला साहब हैं उन्हें भी कहते हैं कि जी ये देखें आपका एहलकार जो है ये क्या कर रहा है। और मुकामी DSP साहब को भी भेजते हैं। DSP साहब के इल्म में ये वाकया नहीं है, मेरी बात हुई है उनसे, वो कहते हैं कि ऐसा कोई वाकया मेरे इल्म में नहीं है। वो कहते हैं कि अगर कोई वाकया पेश हुआ है तो वो कहते हैं कि जरूर कार्रवाई होगी। वो कहते हैं कि अगर किसी के पास कोई ऐसी फुटेज है तो वो भी मुझे भिजवाई जाए। आप मुझे फुटेज भी भेज दें और साइल की दरखास्त भी भेज दें, अफसरान बाला से बात करते हैं, जरूर कार्रवाई होगी। जी मंसूर साहब। सर ऐसा है कि मैं आपको नंबर भी आपका नोट किया गया, आपको तमाम चीजें वो भी व्हाट्सएप कर दी जाती हैं। जी आप जरूर करें। DSP साहब की अगर कहते हैं तो DSP साहब के इल्म में ये भी नहीं होगा कि उनके जो वहाँ पे मुल्जमान जो डकैत जिनके लिए एक सेल बनाया गया कि तमाम जिला लाहौर के भी 3 थानों का और 2 थाने
لاہور شیخوپورے کے اگر وہاں پر ڈکیتی کی جاتی ہے تو وہ وہاں پر آ کر اپنے اس ملزمان کی تصویر دیکھے جا سکیں. اگر اس تصویر کو دیکھنے کے لیے جتنے وہاں پر افراد آتے ہیں وہ بھی وہاں پر ڈی ایس پی روم کے بالکل سامنے والے کمرے پر, اور وہ ان تمام لوگوں کو پیسے وہاں پر دیتے ہیں. پولیس اہلکار وہاں پر پیسے لینے کے بعد انہیں اندر انٹری سے دیتے ہیں, اور اگر اسٹیمپ لگوانی ہوتی ہے تو وہ بھی پیسے لیتے ہیں, جس کی بھی ویڈیو ڈی ایس پی صاحب کو واٹس ایپ کی گئی تو آج تک اس پہ بھی کوئی نوٹس نہیں لیا گیا. ٹی وی ٹوڈے نیوز نے کچھ روز کل سرے عام منشیات فروشی کی بھی ڈی ایس پی صاحب کو وہ ویڈیو وائرل سے چینل پہ بھی چلائی گئی تھیں, اور دکھائی گئی تھی کہ کس طرح اس علاقے کے اندر منشیات بیچی جا رہی ہے, اور بڑے دیدہ دلیری کے ساتھ لائنیں لگا کر جو منشیات فروش ہیں وہ اپنی منشیات کو بیچتے ہیں. لوگ جو نوجوان نسل ہے, جو خواتین ہیں, جو بچے ہیں, وہ اس لائن پہ لگ کے جو منشیات لے رہے ہیں, مگر افسوس آج تک کچھ ویڈیو پہ بھی انہوں نے کوئی نوٹس نہیں لیا کہ اس نوٹس پہ کچھ کارروائی کی جا سکتی ہے, ان ملزمان کے خلاف کوئی کارروائی کریں. بہرحال امید کرتے ہیں کہ اس ویڈیو پر یقیناً اچھا انتظامیہ. منصور آپ یہ بتائیے گا, جیسا کہ آپ نے یہ بتایا ہے پہلے کہ جو رشوت لیتے ہوئے جو ویڈیو سامنے آئی تھی اس پہ نوٹس لیا گیا تھا, تو ایسی کیا وجہ ہے کہ یہ بھی تو ویڈیو سوشل میڈیا پہ ہی وائرل ہوئی, تو اس پہ نوٹس کیوں نہیں لیا گیا؟ ایسا ہے کہ یہاں پر ڈی پی او صاحب کی جانب سے چونکہ جتنے ایس ایچ او تعینات کیے گئے, پہلی بات ہے کہ آئی جی پنجاب کی طرف سے حکم تھا کہ جو ایس ایچ او ایک بار جس تھانے میں لگے گا وہ دوبارہ اس تھانے میں نہیں لگ سکتا, لیکن لگاتار ایک ہی ایس ایچ او کو 3 بار اس تھانے میں لگانا یہ سفارش کی سب سے بڑی ہے. تھانہ فیکٹری ایریا کون ہے منصور صاحب, آج کل کون تعینات ہے وہاں؟ وہاں پر شہزاد ڈوگر صاحب ہیں ایس ایچ او صاحب. کیا نام ہے؟ خرم ڈوگر صاحب ہیں ایس ایچ او. اچھا, اس طرح ہے کہ جس طرح آپ بات بتا رہے ہیں کہ ڈی ایس پی صاحب کو کئی چیزیں بتائی گئی ہیں, کیا آپ ڈی ایس پی صاحب کی وہاں جو مقامی پولیس پر گریپ ہے وہ ناکام آپ بتا رہے ہیں, یا کیا وہ خود سننے کے باوجود کاروائی نہیں کرتے؟ شہرت تو ان کی بہت اچھی ہے یار. ہاں دیکھیں, ڈی ایس پی صاحب کے اگر کارنامے دیکھے جائیں تو مانیں گے ہم کہ انہوں نے چور بھی پکڑے, انہوں نے سب کچھ کیا, لیکن وہ چیزیں جو ان کی آنکھوں کے بالکل سامنے ہو رہی ہیں. نہیں, آپ کا کیا خیال ہے کہ ڈی ایس پی صاحب کی کوئی انوالومنٹ تو نہیں ہے؟ میرے خیال میں ڈی ایس پی کی جتنی اچھی شہرت ہے وہ اس طرح کے جو برے کام ہیں جو سوشل میڈیا کے باوجود آپ بتا رہے ہیں کاروائی نہیں کرتے, میرے خیال میں تو وہ فوری کاروائی کرتے ہوں گے. اگر پھر بھی کسی کو شکایت ہے تو آپ ان سے ضرور ملیے گا, انہیں بتائیے گا. وہ کام کرنا ان کے لیے جو ہے وہ کوئی کسی کے پر احسان نہیں ہے, ان کی ڈیوٹی ہے. تو آپ انہیں ضرور ملیے گا, ان سے ملیں گے تو آپ کہیں گے کہ وہ بڑے اچھے پولیس افسر ہیں, لیکن اس کے باوجود آپ کو کوئی شکوہ شکایت ہو تو آپ ہمیں بھیجیں, ہم اس کے لیے آئی جی صاحب کو بھی یہ چیزیں بھیجیں گے, آر پی او صاحب کو بھی بھیجیں گے, ڈی آئی جی اپنا مقامی ڈی پی او صاحب کو بھی بھیجیں گے. جی بہت شکریہ منصور کہ آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے. اور یونس صاحب کیا کہیں گے آپ اس پہ کہ ان کی جانب سے تو یہ کہا جا رہا ہے کہ جی بہت دفعہ ڈی پی او کی نظروں کے سامنے سے ایسی چیزیں جو ہیں وہ گزری ہیں لیکن کوئی نوٹس نہیں لیا گیا ہے, جبکہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ ڈی پی او جو ہے وہ بہت اچھا انسان ہے اور اس کے بہت سارے ایسے کارنامے ہیں جو ناقابل فراموش ہیں, تو پھر یہ کیا معاملہ ہے؟ ارم اس طرح ہے کہ پولیس پر ہم بہت تنقید کرتے ہیں, ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ جی پولیس کا محکمہ بڑا خراب ہے, لیکن دیکھیں محکمہ پولیس میں سارے لوگ گندے نہیں ہیں. بالکل, یہ تو بہت سارے لوگ ایسے بھی ہیں جو کام بڑا اچھا کرتے ہیں, جو ایماندار ہیں, دیانتدار ہیں, اپنی تنخواہ پر گزارا کرتے ہیں. آر پی او جو وہاں لگایا گیا ہے ڈاکٹر انعام وحید انہی میں سے ایک ہیں, جو ڈی پی او وہاں کے تعینات کیے گئے ہیں وہ بھی انہی میں سے ایک ہیں. احسن سیف اللہ ڈی پی او لیا رہ کے ہیں, ایس ایس پی آپریشن لاہور رہ کے گئے ہیں, اور ان کی اچھی کارکردگی کی وجہ سے ہی انہیں ڈی پی او شیخپورہ تعینات کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, علاقے میں مکمل طور پر کنٹرول ہم کہہ سکتے ہیں کہ بعض چیزوں پر نہیں ہوتا, یہ نہیں ہم کہہ سکتے کہ شیخپورہ کے وہاں جانے کے بعد سارے جو جرائم ختم ہو گئے ہیں, منشیات بکنا بند ہو گئی ہے, یا سوشل اڈے جتنے بھی ہیں وہ ختم ہو گئے ہیں. یہ تو چلتے رہتے ہیں, اور اکثر مقصد یہ ہے کہ جب پولیس کے علم میں آئے تو وہ ان کے خلاف کاروائی کریں. لیکن یونس صاحب اب یہ بھی تو دیکھیں نا کہ یہاں بھی منصور نے یہ بات بھی تو کہی ہے کہ وہاں پر جو ہے وہ سرعام منشیات فروش کی جا رہی تھی, تو وہ ڈی پی او کے علم میں اس بات کو لایا گیا ہے, لیکن اس پہ بھی نوٹس نہیں لیا گیا. یہ بات ان کی جو کہنا ہے یہ میرے خیال میں ہو سکتا ہے کہ پراپر ڈی پی او صاحب تک اس کی انفارمیشن نہ جو ہے یہ پہنچا سکے ہوں. میرے خیال میں نے لاسٹ ٹائم ایک آر پی او صاحب کو کوئی معاملہ تھا تو میں نے کسی دوست نے مجھے فون کر کے بتایا کہ وہاں یہ معاملہ خراب ہے, تو میں نے آر پی او صاحب کو ریکویسٹ کی کہ یہ معاملہ میرے علم میں آیا ہے. انہوں نے سیم ڈے ڈی پی او صاحب کو بھیجا اور اگلے دن ہی مجھے پتا چل گیا کہ وہاں کاروائی ہو گئی تھی. تو اگر یہ اس کی بات ویسے میں مانتا ہوں کہ جو دیہاتوں کے لوگ ہیں جو مقامی پولیس اسٹیشن جب پہنچتے ہیں تو انہیں یہ نہیں پتا ہوتا فرنٹ ڈیسک کا کمرہ کون سا ہے, ایس ایچ او صاحب کا کمرہ کون سا ہے. لوگوں میں اویئرنیس نہیں ہے, لوگ پولیس کے
पास जाने से बहुत खौफ खाते हैं, लोगों को डर होता है कि पता नहीं मैं इनसे मिलूंगा क्या कहेंगे। हमें ये खौफ दूर करने की जरूरत है। तो सर क्या इन्होंने ऐसा इमेज बनाया होता है अपना जो लोग जाने से डरते हैं? असल में हमारा जो पुलिस कल्चर है, थाने का जो माहौल है वो इस तरह का है कि लोग वहां जाते हुए बड़ा खौफ खाते हैं। पुलिस अब उन पे एक ना इल्जाम समझ लें, उन पे समझ लें एक धब्बा लग गया है कि जो अच्छे हैं वो भी उस कैटेगरी में लोग नहीं समझते। कई एसएचओ भी बड़े ईमानदार होते हैं, कई एसएचओ बहुत ही ऐसे होते हैं कि जो सिर्फ अपनी तनख्वाह पर गुजारा करते हैं, उनके खिलाफ कभी कोई करप्शन की शिकायत नहीं हुई। लेकिन सारे उसमें नहीं आते, जो लोग अच्छे नहीं हैं उन पे हम भी कहेंगे कि वो महकमे के लिए बदनुमा धब्बा हैं, वो महकमे को बदनाम कर रहे हैं और ऐसे लोग ही जो है वो महकमे की बर्बादी करते हैं और उन्हीं के खिलाफ लोग भी कहते हैं और हम भी कहेंगे कि कार्रवाई होनी चाहिए। तो ये अच्छा यूनुस साहब, जैसे अभी आपने ये बात कही थी कि अब तो आजकल जो है वो फ्रंट डेस्क बना हुआ है जो कि जो साइलिन है उनके मसाइल जो है वो सुनते हैं, तो आपको क्या लगता है ये जो फ्रंट डेस्क बना हुआ है क्या ये जो साइल आते हैं उनके मसाइल कम कर रहा है? क्या फ्रंट डेस्क वाकई पंजाब पुलिस का एक कामयाब डेस्क है और वहाँ बड़े पढ़े लिखे लड़के, सारे लड़के जो वहाँ तैनात किए गए हैं वो ग्रेजुएट हैं। कोई भी किसी लड़के को ऐसे को वहाँ तैनात नहीं किया गया जिसे ग्रेजुएशन जिसने ना की हो। बड़ा मेरिट पर भर्ती की गई थी और उनका बड़ा एक अरसे तक ये भी मसला चलता रहा कि उनके वहाँ तैनाती के बाद तनख्वाह नहीं उन्हें मिल रही थी। उनकी इम्प्रूव तनख्वाह, उनको ना तनख्वाह के लिए जो लिख के भेजा जाता था उनकी तनख्वाह नहीं आ रही थी। तो उस पे भी सारे जो मामला थे हल किए गए और अब वो लोग जो हैं वो लोगों को प्रॉपर अकोमोडेट कर रहे हैं। जो भी वहाँ पहुँचता है, अगर किसी को दरखास्त लिखना नहीं आती तो वो दरखास्त लिख के देते हैं और वो खुद सारी चीजें सुनने के बाद तहरीर करके उसको एक कंप्यूटर का सिस्टम का हिस्सा बना के उसको एक कंप्यूटराइज जो एक डॉक्यूमेंट कागज होता है वो प्रोवाइड करते हैं जिसपे बकायदा टाइम लिखा होता है, तारीख लिखी होती है। वो अमला बड़ा परफेक्ट है। उस पे हम ये नहीं कह सकते अगर कभी किसी अफसर को उनके बारे में शिकायत मिले तो नो टाइम उनके खिलाफ कार्रवाई की जाती है। उनके कारोबार, उनके काम पे हम जो है ना वो कोई तहफ़्ज़ात नहीं कर सकते, ना कह सकते हैं। उनके काम को हम कहेंगे कि अच्छा काम है, जो उनका अच्छा काम है उसको सराहना चाहिए। यहाँ पर ये बताइएगा कि आप शहरियों को क्या पैगाम देना चाहेंगे जब वो थाना में जाते हैं तो वहाँ पर अपनी दरखास्तों का इंदराज जो है वो कैसे करवाएं? क्योंकि वही बात आपके वाली कि बहुत सारे लोगों को पता नहीं होता कि फ्रंट डेस्क जो है उसकी सहूलियात भी मुयस्सर होती हैं, तो क्या कहेंगे आप? असल में आजकल आईजी पुलिस जो है वो इस्लाहात के लिए बड़ा काम कर रहे हैं। उनकी कोशिश है कि पंजाब भर के जितने भी तैनात हैं वहाँ लोग जाने से खौफ ना खाएं। जो भी वहाँ जाए उसकी दरखास्त पर अमल दरामद हो, जो भी वहाँ जाए उनकी दरखास्त पर कार्रवाई हो, जो कि मुमकिन दिखाई नहीं देता। आज हम कहेंगे कि जी जो भी वहाँ गया है उसके खिलाफ जिसके खिलाफ कोई दरखास्त दी गई उसके खिलाफ कार्रवाई होगी, ये फौरी तो अभी पॉसिबल नहीं है। इसके लिए बाकायदा हमें इलाकों में सेमिनार करने की जरूरत है। जिस तरह पिछले दिनों खवातीन के साथ एक मसला पेश आया, यही टिक टाकर जो आयशा था उसका मामला पेश आया, वज़ीर-ए-आज़म ने नोटिस लिया, वज़ीर-ए-आज़म पंजाब ने नोटिस लिया और फिर ये पूरे पंजाब भर में कहा गया कि खवातीन के साथ इस तरह का जहाँ भी कोई वाक़या पेश आए फौरी FIR दर्ज की जाए, खवातीन को प्रॉपर अकोमोडेट किया जाए, उनके मामलात को सुना जाए और जो भी मुलज़मान उन्हें फौरी गिरफ्तार भी किया जाए। तो ये कहने का मकसद ये है कि साथ ये भी कहा गया कि लोगों के दरमियान जो अवेयरनेस नहीं है, अवेयरनेस के लिए कॉलेजों में जाया जाए, अवेयरनेस के लिए बाकायदा तलीमी इदारों में जाने के साथ साथ सेमिनार करवाए जाएं ताकि खवातीन को पता चल सके। एक बाकायदा ऐप बनाई गई। इसी तरह पुलिस में भी है, 15 की कॉल है, 8787 IGFS का नंबर है जिसको 87 पे जो फोन करता है वो DSP सुनते हैं। अब ये 8787 और 15 की कॉलों पर जो अमला है उसको हमें ये बेहतर करने की जरूरत है, इलाके में सेमिनार करवाने की जरूरत है। अब जो आईजी साहब कर रहे हैं, मकामी जो देहातों के लोग हैं उन्हें तो नहीं पता आईजी कौन है, उन्हें तो ये नहीं पता होता हमारे इलाके का थाने का SHO कौन है। वो बड़े हमारे जो गरीब लोग हैं, बड़े शरीफ लोग होते हैं जो उनको इस कार्रवाई का पता नहीं होता, प्रोसेस क्या, उन्हें ये भी नहीं पता। बात ये आ गई ना कि जैसे आपने कहा कि मुख्तलिफ यूनिवर्सिटीज में, कॉलेजेस में, स्कूल्स में जो है वो इस तरह के सेमिनार्स होने चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ जो है वो देहातों में भी ऐसे कोई ना कोई सेमिनार्स जो है वो मुनक्किद करवाने चाहिए ताकि देहातियों को भी पता हो कि उन्होंने अपनी जो दरखास्त है या मुकदमात है उनका इंदराज कैसे करवाना है। और नाज़रीन जी, यहाँ पर हमारा वक्त हुआ एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आएंगे और फिर से दोबारा से बात करेंगे इसी टॉपिक।
वेलकम बैक नासरीन, अब हम कुछ बात करेंगे पंजाब में अमन व अमान की जो बिगड़ते हुए सूरत हाल है उसके हवाले से हम बात करेंगे। और हमारे साथ इस वक्त जो है टेलीफोन लाइन पर मौजूद हैं सीनियर तज्ज़िया निगार हैं ये मजहर बरलास साहब। बहुत शुक्रिया सर आपके कीमती वक्त का। सर ये बताइएगा कि पंजाब में जो अमन व अमान की सूरत हाल है वो शदीद ख़राब हो चुकी है, तो रहीम यार खान में अब देख लें कि एक रोज़ कब जो है कि वाक़या पेश आता है कि डाकू जो है वो 9 अफराद को कत्ल कर देते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि क्या नए IG पंजाब जो है राव सरदार अली खान वो क्राइम को कंट्रोल करने में नाकाम हो गए हैं या क्या क्या मामलात हैं ये? इसमें दो बातें हैं जी। पहली बात तो यह है कि जो राव साहब है इनको मैंने तो कभी फील्ड में इतना एक्टिव नहीं देखा इससे पहले। अच्छा। जो IG बने और इनका शायद बाट साहब बता देंगे कि इनका कोई बड़े जो दबंग अफसरान होते हैं शायद उसमें शुमार भी नहीं होता। दूसरी बात यह है जो अमन व अमान की सूरत हाल है, आपने रहीम यार खान की मिसाल दी जी। तो लाहौर में कौन सी अच्छी अमन व अमान की सूरत हाल? पंजाब का दारुल हुकूमत है। सर ऐसे तो पूरे पंजाब में नहीं है ना। जी मैं ये गुजारिश कर रहा हूँ ना कि जहाँ IG बैठते हैं, जहाँ इतने पुलिस अफसरान बैठते हैं जी, जहाँ कितने DIGs काम कर रहे हैं, कितने SPs काम कर रहे हैं, जी। उस शहर में अगर बादमनी है तो रहीम यार खान तो बड़ी दूर की मिसाल दी है आपने। क्या गुजरांवाला में अमन व अमान है? क्या फैसलाबाद में अमन व अमान है? क्या इसी तरह जो दूसरे शहर हैं पंजाब के उसमें अमन व अमान है? ऐसा क्यों नहीं हो सका? ये एक सवाल है। उसका सिंपल सा जवाब ये है कि किसी भी पुलिस अफसर को IG समेत टिकने नहीं दिया जा रहा। मौजूदा हुकूमत में तबादले इतने होते हैं, किसी DPO को किसी RPO को ये यकीन ही नहीं होता कि मैं यहाँ 6 महीने गुजार जाऊंगा या नहीं। तो जब अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार होंगे अफसरान तो वो काम कैसे करें? फिर पंजाब में हमने सुना मुबैना तौर पर ये अपोजिशन के रहनुमा राना सनाउल्लाह ने भी पिछले दिनों इल्जाम लगाए थे कि वाने वज़ीर आला में बोलियां लगती हैं, मंडी लगती है अफसरान की ट्रांसफर पोस्टिंग के लिए। तो जब इस तरह ट्रांसफर पोस्टिंग होगी तो जाहिर है अफसरान वो पैसे कहीं ना कहीं से पूरे करेंगे और वो गरीब लोगों की हड्डियों से पूरे करेंगे और वो जो रकम है उसको पूरा करने के लिए फिर बादमनी का खेल खेला जाएगा। तो उस बादमनी के खेल में आप अमन सुकून तो ढूंढना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा। मेरी गुजारिश ये है कि जिस सूबे में ये बाट साहब बैठे हैं, तजर्बाकार हैं क्राइम के हवाले से, जिस सूबे में थाने बिकते हों, थानों का रेट हो, मंसूबियां लगी हों, वहाँ कैसे सुकून हो सकता है, कैसे अमन हो सकता है? इस अमन व अमान की बहाली के लिए देखिए बहुत से अफसरान आपके ऐसे हैं जो कई शहरों में या कई जिला में मुद्दतों से पड़े हुए हैं, वही SHO लगे हैं, वही DSP बन गए हैं और वहीं के वहीं उन्हें कुछ छेड़ ही नहीं रहा। वो उस शहर से जाने नहीं चाहते। वो मुलाजिम तो बाजार पंजाब पुलिस के हैं लेकिन वो लाहौर नहीं छोड़ते। जो फैसलाबाद में फिट है वो कहता है मैं फैसलाबाद नहीं छोड़ता, जो साहिवाल में फिट है वो कहता है साहिवाल नहीं छोड़ता। तो ये जो तर्ज अमल है पुलिस के अफसरान का ये भी दुरुस्त नहीं और इससे बदअमनी फैल रही है। जी सही। जी जी माशाल्लाह मजहर बरलास साहब आप बड़े सीनियर आदमी हैं, आपकी जो है वो हालात हाजरा पर बड़ी कड़ी नज़र है। तो ये बात हम आप जो कर रहे हैं इससे 100% इत्तेफाक करते हैं कि जब पुलिस अफसर ही अदम तहफ़्फ़ुज़ का शिकार हूँ तो ऐसे हालात में अमन व अमान की सूरत बेहतर कैसे हो सकती है? आपके वज़ीर आला पंजाब और वज़ीर आज़म पाकिस्तान तो कहते हैं नहीं मेरिट का बोल भाला है, कानून के मुताबिक काम हो रहा है। सर मेरिट का बोलबाला पोस्टिंग में तो नजर नहीं आ रहा, ना किसी ट्रांसफर में नजर आ रहा है। अगर मेरिट का बोलबाला हो तो क्या ऐसे अफसरान जो करप्शन में निकाले जाएं उन्हें फिर बड़े ओहदे दे दिए जाएं? क्या ये मेरिट है? क्या ये मेरिट है कि जो कोई अफसर लाहौर में काम कर रहा हो या किसी शहर में अगर कोई दयानतदारी से काम कर रहा हो तो उससे हटा दिया जाता है? मुझे आप ये बताइए
کہ کسی بھی شہر میں اگر کسی آدمی کے پلاٹ پہ قبضہ ہوتا ہے تو کیا وہ پولیس کی مرضی کے بغیر ہو سکتا ہے؟ اگر کسی تھانے میں قتل ہوتا ہے یا منشیات بکتی ہیں تو کیا وہ تھانے والوں کی مرضی کے بغیر سب کچھ ہو رہا ہوتا ہے؟ میرا خیال ہے ایسا نہیں ہے۔ اسی طرح جو ہمارا جوڈیشل سسٹم ہے اس پہ بھی بات کرنے کی ضرورت ہے کہ مثلاً میں آپ کے پلاٹ پہ قبضہ کرتا ہوں پولیس کی ملی بھگت سے، اس کے بعد میں اسٹے لے لیتا ہوں، پھر آپ اس اسٹے کے خلاف مقدمہ لڑتے رہتے ہیں اور آپ کی 2 نسلیں بیت جاتی ہیں۔ تو یہ جو قانون ہے اسٹے والا، یہ بھی جن لوگوں کو انصاف کی ضرورت ہے انہیں انصاف نہیں دے رہا، اور پولیس تو پہلے ہی ایک ظالمانہ سلوک رکھتی ہے، لوگوں کے ساتھ ظالمانہ رویہ رکھتی ہے۔ تو میرا خیال ہے نظام کی بہتری کے لیے شاید قوانین کو بھی تبدیل ہونا چاہیے تاکہ بہتری آ سکے۔ سر جس طرح برلا صاحب آپ بتا رہے ہیں، آج غلام محمود ڈوگر صاحب مجیب الرحمان شامی صاحب کے پاس تشریف لائے تھے، ہم بیٹھے تھے تو یہ ساری صورتحال وہاں بات ہو رہی تھی، ڈسکس ہو رہی تھی، تو وہ کہہ رہے تھے کہ پولیس اب تو کافی بہتر ہو گئی ہے، اب جو ہمیں اسائنمنٹ دی گئی ہے اگر اس کے مطابق سارے افسر کام کریں تو پنجاب سے جرائم کی شرح بھی کنٹرول ہو سکتی ہے اور اس نظام میں بھی بہتری لائی جا سکتی ہے۔ آئی جی صاحب کی جو پالیسی ہے وہ بڑی کامیاب ایک پالیسی کے طور پر متعارف کروائی جا رہی ہے، اور ساتھ ان کا یہ کہنا تھا کہ جوڈیشل کا سسٹم ٹھیک نہیں ہے جس کی وجہ سے مسائل پیدا ہو رہے ہیں۔ سر یہ صحیح ہے بات، لیکن یہ خواہش ہے، اللہ کرے ڈوگر صاحب کی خواہش پوری ہو جائے، مگر اس کی ذمہ داری کون لے گا؟ جو پولیس میں کالی بھیڑ ہے وہ آپ کو بھی پتا ہے، مجھے بھی پتا ہے۔ کیا وہ لاہور والا جو اے ایس آئی تھا اس کا واقعہ لوگ بھول گئے، جو وہ سوشل میڈیا پہ ویڈیو ایک وائرل ہوئی تھی، وہ کس طرح کسی خاتون کو کہہ رہا تھا، اور میں تو اب اس ٹی وی پر مناسب نہیں اس کا تذکرہ کروں۔ اسی طرح کے اور ظلم جو کرتے ہیں نچلے افسران، جو تھانوں کے انچارج ہے یا سرکل کے انچارج ہے، ان کو لگام کون دے گا؟ نئے آئی جی صاحب کی پالیسیاں بہتر ہوں گی، یہ تو ہر آئی جی جو ہے وہ دعوے کرتا ہے، جو بھی آیا اس نے دعوے کیے کہ میں بدل دوں گا اور میں نے بہت اچھی پالیسیاں بنائی ہیں۔ یہ کاغذی باتیں تو بہت اچھی لگتی ہیں، کاغذی طور پر تو پاکستان میں قوانین موجود ہیں ہراسگی کے خلاف، لیکن کیا خواتین کی ہراسگی ختم ہو گئی ہے؟ کبھی آپ جو مجسم ہے اس کی بنی ہوئی ہراسگی کے خلاف عورتوں کی، وہاں جا کے درخواستوں کے ڈھیر تو دیکھیں۔ پھر معاشرے میں عدم تحفظ جو ہے، اور عدم تحفظ کے ساتھ عدم برداشت بھی بڑھا ہے۔ آپ دیکھیں جو طلاق کی شرح ہے وہ کہاں پہنچ گئی ہے، اور کبھی فیملی کورٹس میں جائیں تو رلتے ہوئے بچے آپ دیکھیں۔ اور پہلے کیا ہوتا تھا، اب پولیس ایک دوسرے کے خلاف پرچے درج کرا دیتی ہے۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ کسی کا مقدمہ باٹ صاحب جاتا تھا کبھی تھانے میں، تو کوئی اس طرح کا کیس ہوتا تھا تو تھانے والے صلح کروا دیتے تھے کہ یار آپ کی فیملی نہ ٹوٹ جائے، آپ صلح کر لیں۔ اب وہ ایک دوسرے کے خلاف پرچے دیتے ہیں، اور اس کے پس پردہ وہی پیسوں کا سارا کھیل ہوتا ہے۔ اس سے معاشرہ تباہ ہو رہا ہے، یہ کوئی نہیں سوچ رہا۔ یہ کاغذوں کی پالیسی بہت اچھی بات ہے، اچھی لگتی ہے۔ میں خود ایک پلاٹ کے حوالے سے جانتا ہوں لاہور پولیس کی کارکردگی۔ ایک آدمی ہے، وکیل ہے، اس کا پلاٹ ہے، میری بلکہ گزارش ہوگی کہ آپ کسی دن اپنے پروگرام میں اس وکیل صاحب کو لیں۔ وہ لاہور ہائی کورٹ کا وکیل ہے، اس کے پلاٹ پہ کسی عورت نے قبضہ کر رکھا ہے، وہ بیچارہ پولیس کی مدد کے لیے ہے۔ پولیس والے کبھی وہ جو بٹ صاحب ہیں جو قبضہ کے انچارج ہیں، وہ انہیں کہتے ہیں ہاں جی ہم آپ کو فورس دیں گے، آپ سنڈے کو قبضہ کریں، لیکن جو قبضے کا ٹائم ہوتا ہے اس سے 20-25 منٹ یا آدھا گھنٹہ پہلے پولیس کو منع کر دیا جاتا ہے۔ تو کچھ خواتین اتنی طاقتور ہو گئی ہیں۔ دیکھیے نا، یہ ساری باتیں آپ ذہن میں رکھے، اور ڈوگر صاحب بھی رکھے کہ جب ایک حقدار کو، اور وہ وکیل ہے، تو اس کو انصاف نہیں مل رہا تو میرے جیسے عام لوگوں کو انصاف کدھر ملے گا؟
جس ملک میں اسی شہر لاہور میں جہاں آپ قبضہ کر رہے ہیں، آپ پروگرام کر رہے ہیں، یہی قبضہ ہوا وزیر اعظم کے بہنوئی کے پلاٹ پر، اور وہ 2-2.5 سال خالی نہیں ہو سکتا۔ تو اگر اتنے مضبوط لوگوں کے پلاٹوں پر بھی قبضہ مافیا قبضے کرتا ہے تو باقی جو عام یا غریب لوگ ہیں ان کی حالت تو میرا خیال ہے ناقابل بیان ہے۔ ایک میں گزارش اور کرتا چلوں، میرا خیال ہے کہ کسی شہر میں پولیس کی مرضی کے بغیر منشیات نہیں بک سکتی، کسی شہر میں پولیس کی مرضی کے بغیر قبضہ مافیا متحرک نہیں ہو سکتا، پلاٹوں پہ قبضے نہیں ہو سکتے۔ لیکن ہمارے ہاں یہ اس لیے ہوتا ہے کہ ہمارے ہاں سیاسی پوسٹنگ ہوتی ہے، سیاستدان پوسٹنگ کرواتے ہیں، وہ اپنے جو قریبی لوگ ہیں ان کی پوسٹنگ کروا دیتے ہیں جی۔ وہ کبھی برادریوں کے نام پر، کبھی مفادات کے نام پر پوسٹنگ ہوتی ہے، اور اس کے بعد لوٹ مار کا کھیل برقرار رہتا ہے۔ اس کھیل کو ختم ہونا چاہیے۔ جی برلا صاحب، بڑا اچھا آپ جس طرح کہہ رہے ہیں۔ ڈوگر صاحب آپ کے دوست ہیں، آپ انہیں کہیں نا جو وکیل کے پلاٹ پر قبضہ ہے، میرے خیال میں اگر ڈوگر صاحب کے علم میں آئے گا تو یقینی بات ہے کہ وہ ضرور ختم ہوگا۔ ڈوگر صاحب قبضہ مافیا کے خلاف بڑے متحرک ہیں اور بڑے آپریشن کروائے ہیں انہوں نے، اور آپ وزیر اعظم صاحب بھی آپ کے دوست ہیں، سی ایم صاحب سے بھی آپ بات کر سکتے ہیں، ان کو یہ اچھے مشورے دیں نا کہ محکمہ پولیس میں بہتری لائیں، سیاسی مداخلت کا خاتمہ کیا جائے۔ جی یہ ڈوگر صاحب کے بالکل علم میں ہے اور پولیس کے علم میں ہے۔ میں ڈوگر صاحب کو 1-2 مرتبہ گزارش بھی کر چکا ہوں، لیکن پتہ نہیں معاملہ کیوں سال ہو رہا۔ میرے وہ کلاس میٹ ہیں جن کا پلاٹ کا قصہ ہے۔ اب دیکھیں جو کچھ یوم آزادی پر ہوا، چلو ایک تو وہ بے نقاب ہوا واقعہ، لیکن باقی واقعات کو بھی بے نقاب ہونا چاہیے تھا۔ اور یہ واقعہ کیوں ہو؟ اگر پولیس کا کنٹرول ہو تو دراصل پولیس شاید اپنا کام بھول کے کسی اور کاموں میں لگی ہوئی ہے۔ میں نے عرض کیا نا ہمارے یہاں سیاسی مداخلت بہت زیادہ ہے۔ اب سیاستدانوں کی سیکیورٹی بھی پولیس کے ذمہ ہے۔ پولیس کو کیا، اچھا پولیس والوں کے بھی مسائل ہیں بات سر، کیا پولیس والوں کو پٹرول دیا جاتا ہے؟ کیا پولیس والوں کو وسائل دیے جاتے ہیں؟ کھانا پینا دیا جاتا ہے؟ نہیں دیا جاتا۔ ان بیچاروں کی تنخواہیں بھی کم ہیں، تو وہ کم تنخواہوں میں اور ڈیوٹی ان کی 24 گھنٹے ہوتی ہے، کیسے وہ کریں؟ یقین کیجئے میں کئی ایسے لوگوں کو جانتا ہوں جو سیاستدانوں کے ساتھ سیکیورٹی کی ڈیوٹی کرتے ہیں، لیکن بیچارے اپنا کھانا کھا رہے ہوتے ہیں۔ سیاستدان صاحب کا ظرف اتنا نہیں ہوتا، دل اتنا نہیں ہوتا کہ چلو ان کے گھر سے جو 8 بندے اور کھانا کھا رہے ہیں تو کوئی یہ 10 بندے پولیس والے کھا لیں گے تو کھانے میں کوئی کمی تو نہیں ہو جائے گی سر۔ لیکن اب وہ بیچارے کہاں سے کھائیں؟ ان کے مسائل ہیں، ان کے پاس گاڑیاں نہیں ہیں، ان کے پاس شاید یونیفارم کے اتنے جوڑے نہیں ہوتے۔ برلا صاحب برلا صاحب پلیز میں آپ کو بتاؤں کہ ہمارے جو شہری ہیں کی اسکوٹی کے لیے ہماری فورسز کو صرف 3 روپے دیے جاتے ہیں، اور محکمہ پولیس کے پاس جہاں تک آپ نے وسائل کی بات کی ہے، پچھلے سال ان کو بجائے اس کے کہ فنڈز اضافی دیے جائیں، ان کے بجٹ میں اضافہ کیا جائے۔ آج بھی اب شامی صاحب کہہ رہے تھے کہ بہت سے ایسے ممالک ہیں، بلکہ آپ کو بھی ضرور علم ہوگا کہ جنہیں محکمہ پولیس کو آرمی کے یعنی کہ برابر پہ فنڈز دیا جاتا ہے، ان کے برابر پر بجٹ دیا جاتا ہے۔ ہمارے جو پولیس ہے اس کا تو 3 ارب پچھلے سال بجٹ ہی کاٹ لیا گیا، اس سال بھی ان کا بجٹ کم ہوا ہے، تو ان کے پاس تو وسائل ہی نہیں ہیں۔ وہ تو ایک بڑا اس محکمے کو سمجھیں کہ بس چلا رہے ہیں، اندرونی صورتحال انتہائی خراب ہے۔ دیکھیے بھٹ صاحب، اس کی ایک بڑی سادہ سی مثال ہے۔ یہ جو وسائل کا نہ ہونا ہے یہ ایسے ہی ہے کہ آپ کسی فوجی کو محاذ جنگ پر بھیج دیں اور اس کے پاس نہ بندوق ہو، اور اگر بندوق ہے تو کارتوس نہیں ہے، گولیاں نہیں ہیں، تو وہ کیا کرے گا بیچارہ؟ تو ہم پولیس سے شکوے تو بہت کرتے ہیں، میں نے بھی کیے ہیں، لیکن ان شکووں سے بالا تر ہو کر اگر ہم یہ سوچیں کہ ان کے پاس وسائل ہی نہیں ہے، حکومت ان کا خیال ہی نہیں کرتی، پیٹرول دیتی نہیں ہے، تو وہ پیٹرول کہاں سے پیدا کریں گے؟ وہ لوگوں سے لیں گے۔
ظاہر ہے جب ان کے پاس سہولتیں نہیں ہیں، انہوں نے فون بھی چلانا ہے، جب ان کی سیل فون کا بل ان کو آپ نہیں دیتے تو وہ لوگوں سے لیں گے. جو درخواست لینے آئے گا اس کو کہیں گے بھائی 2,000 روپیہ یا 5,000 میرے فون میں ڈلواؤ یا میرے پیٹرول کے لیے اتنے پیسے دو. تو یہ سسٹم بھی دیکھنا چاہیے ہماری حکومت کو. میں کہتا ہوں کہ یہ جو وزیر اعلیٰ پنجاب ہیں انہیں اس بات پہ غور کرنا چاہیے کہ صوبہ پنجاب کی پولیس کو اگر وہ بہتر بنانا چاہتے تو انہیں وسائل دیں. آپ دیکھیے کہ ایک کام چودھری پرویز الہی صاحب نے کیا تھا بطور وزیر اعلیٰ. انہوں نے پولیس پٹرولنگ شروع کروائی تھی پنجاب میں. اس کا بڑا فائدہ ہوا کہ بہت سی وارداتیں جو انٹیریئر پنجاب میں ہوتی تھیں سر شام یا رات کو وہ ختم ہو گئی. اچھا اس سے لوگوں کو نوکریاں بھی ملی اور عوام کا تحفظ بھی یقینی ہو گیا. لیکن اب وہ چونکہ اتنے سال ہو گئے ہیں اب اس میں بھی دھندلاہٹ آ گئی ہے معاملات میں. تو وزیر اعلیٰ پنجاب کو آئی جی سے ایک میٹنگ کرنی چاہیے اور دیگر سینئر پولیس افسران سے میٹنگ کر کے اس کا حل نکالنا چاہیے. جس طرح برلا صاحب بتا رہے ہیں سب سے ضروری تو سیاسی مداخلت کا خاتمہ ہے. جب آئی جی کو یہی پتہ نہیں ہوگا کہ میرا آر پی او کون لگا ہے اور کیسے تعینات ہوا ہے وہ اس سے اپنی مرضی کا کام نہیں لے سکے گا. یہاں تو پچھلے دنوں ایک پولیس افسر بتا رہے تھے کہ میں نے ایک ایس ایچ او کو کسی جگہ کہا کہ ڈیوٹی پہ جائیں تو وہ موقع نہ پہنچا تو میں نے وضاحت طلب کی کہ آپ کو کہنے کے باوجود وہاں آپ کیوں نہیں گئے. تو اس نے کہا جی میں ایک بڑے سینئر حساس ادارے کے افسر تھے ان کی بیگم کو شاپنگ کروا رہا تھا. تو کہتا ہے میں مذاق سمجھا کہ یار یہ کیسا الو کا پٹھا ہے جھوٹ بول رہا ہے میرے ساتھ. کہتا ہے جب میں نے چیک کروایا تو یقیناً واقعی وہ ایک بہت بڑا سینئر افسر تھا جس کی واقعی بیگم کی شاپنگ میں مصروف تھا. وہ کہتا میں نے کہا جی پھر آپ نے کیا کیا؟ وہ کہتا ہے جی میں خاموش ہو گیا. میں نے یہ سوچا اگر میں اس کا ٹرانسفر کرتا ہوں ہو سکتا ہے اس کا تو نہ ہو تو میرا ہی میرا. تو بس ہمیں اس طرح کی باتوں کو دیکھیے ہمارے جو حساس ادارے ہیں یا پولیٹیشین ہیں یا حکمران ہیں ان کو بھی سوچنا چاہیے کہ اس طرح کی باتیں وہ نہ کریں جس سے نظام ڈسٹرب ہو. نظام ڈسٹرب نہیں ہونا چاہیے کسی صورت. جی بات جی بہت شکریہ مظہر صاحب آپ ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر موجود تھے اور آپ ہمیں بتا رہے تھے. یونس صاحب آپ کیا کہیں گے کہ انہوں نے بات کی ہے سیاسی مداخلت کی تو آپ کو کیا لگتا ہے کہ پولیس میں سیاسی مداخلت کے باوجود جو ہے وہ امن و امان کی صورتحال کو بہتر بنایا جا سکتا ہے؟ ارم ایک تو میں آپ کو بتا دوں مظہر برلا صاحب حالات حاضرہ پر بڑا انہیں فوقیت ہے بڑا تجربہ رکھتے ہیں. وہ ان کے دوست تھے بلکہ ان کے کلاس فیلو تھے جو اس سے پہلے انعام غنی صاحب تھے. ہم کٹھے ایک ملاقات پہ بھی تھے آئی جی صاحب کے گھر گئے تھے. یہ ہمارے ساتھ تھے برلا صاحب. تو یہ جنگ کے ایک اخبار مقامی اخبار جو ہمارا نیوز پیپر ہے اس کے سب سے زیادہ کالم لکھنے والے یہ تجزیہ کار ہیں. تو وہ جو بات کر رہے تھے ہم ان کی ساری باتوں سے اتفاق کرتے ہیں. وہ کہہ رہے تھے جی جس طرح کے پنجاب میں کوئی ایسا ضلع نہیں ہے جس کی ہم صورتحال کہہ سکیں کہ بڑی اچھی ہے وہاں بہتر ہے. وہ کہتے ہیں کہ جی یہ رحیم یار خان کا آپ بات کر رہے ہیں آپ لاہور کی بات کریں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ لاہور کی جس طرح صورتحال ہے اب آپ یقین کریں کہ لاہور کے جو سی سی پی او ہیں جتنی محنت یہ کر رہے ہیں ہم نے آج تک کسی پولیس افسر کو اتنی محنت کرتے نہیں دیکھا. اب وہ محنت کر سکتے ہیں جب ان کے پاس وسائل نہیں ہوں گے تو وہ کیا کریں گے. اب سی سی پی او صاحب لوگوں کی کسی بات کا پتہ چلتا ہے وہ فوری نوٹس لیتے ہیں کاروائی کرواتے ہیں یہی کر سکتے ہیں وہ. تو پولیس کے پاس جب تک وسائل نہیں آئیں گے جب تک پولیس کو سارے معاملات میں فیسیلیٹیٹ نہیں کیا جائے گا تو کیسے ممکن ہے کاروائی کی جائے کیسے ممکن ہے بہتری لائی جائے. اب آپ دیکھ لیں کہ آج کل لاہور میں میچ جو ہے وہ کرکٹ کے چل رہے ہیں ٹریفک کی صورتحال خراب ہوتی ہے. آپ یقین کریں ٹریفک وارڈن کو دیکھ کر ترس آ رہا ہوتا ہے جس طرح وہ ہانک رہے ہوتے ہیں جس طرح وہ لوگوں کو کھڑے ہو کے سڑک کے درمیان میں کنٹرول کر رہے ہوتے ہیں. وہ کیا کریں ان کا مقصد ایک ہی ہوتا ہے کسی طرح سے ٹریفک رواں دواں رہے. شہر کی سڑکیں وہی ہر سال گاڑیاں بڑھ جاتی ہیں. جب تک گورنمنٹ اس پر بہتر مینجمنٹ نہیں کرے گی تو یہ صورتحال اسی طرح خراب سے خراب تر ہی ہوتی جائے گی. محکمہ پولیس کو جب تک وسائل نہیں دیے جائیں گے ہم ان پہ تنقید کرتے رہیں گے اور تنقید سے یہ ادارہ ٹھیک نہیں ہوگا. حکمرانوں کو سوچنا چاہیے. بالکل آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں یونس صاحب کہ ہم تنقید کرتے رہیں گے لیکن تنقید کرنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے کیونکہ جب تک ان کو فنڈز نہیں دیے گئے پراپر تب تک ڈیفینیٹلی جو ہے اس ادارے میں بہتری نہیں لائی جا سکتی ہے. اس کے ساتھ ہی ناظرین ہمیں دیجیے اجازت. اللہ حافظ.